मैं पैदाइशी एक आंख से अंधा था, मगर देखने में बिल्कुल ठीक था। ये बात मेरे माँ बाप के अलावा कोई नहीं जानता था। जब जवान हुआ तो नौकरी की तलाश में मारा मारा फिरने लगा, लेकिन मुझे कोई छोटी मोटी नौकरी भी ना देता। जब एक दिन मैं गली के पिछले रास्ते से गुजरने लगा, तो वहां बैठी एक अंधी फकीरनी ने मुझे आवाज देकर कहा कि क्यों परेशान होते हो, जबकि दौलत खुद तुम्हारे पीछे भाग रही है। मैं हैरान रह गया और उसे फकीरनी की बात समझकर आगे जाने लगा, तो वो बोली कि तुम भी तो मेरी तरह एक आंख से अंधे हो। फकीरनी की बात सुनकर मैं पत्थर का हो गया, क्योंकि ये बात किसी को भी नहीं मालूम थी। मैं फौरन उस फकीरनी के पास गया और उसके कदमों में बैठ के रोने लगा कि तभी वो बोली कि तुम मुझसे निकाह कर लो, फिर तुम्हारी दुनिया बदल जाएगी। पहले मुझे उसकी बात बहुत बुरी लगी, फिर मैंने सोचा कि छुपके निकाह कर लेता हूँ। अगर दौलत ना मिली तो तलाक दे दूंगा। मैंने उसी वक्त उससे निकाह कर लिया और घर ले आया। अंधी फकीरनी को कबाड़ वाले कमरे में बिठाकर खुद अपने कमरे में आ गया। कुछ देर बाद वापस कबाड़ वाले कमरे में गया तो पैरों तले से जमीन निकल गई, क्योंकि वहां तो फकीरनी बेड पर। मेरा नाम हमाद बशीर है। मेरा ताल्लुक लाहौर से है। मैं अपने माँ बाप का इकलौता चश्मो चिराग था। मैं एक गरीब घराने में पैदा हुआ। जब पैदा हुआ तो एक आंख से अंधा था, मगर देखने में मैं बिल्कुल ठीक ठाक लगता था। ये बात मेरे और मेरे वालिदैन के अलावा कोई नहीं जानता था। अब्बा साइकिल रिपेयरिंग का काम करते थे, अम्मा कढ़ाई का काम करती थी। मोहल्ले की औरतें अम्मा से बहुत शौक से चादरें, तकिया वगैरह पर कढ़ाई करवाया करती थी। अब्बा ने मुझे मोहल्ले के एक स्कूल में दाखिल करवा दिया। मैं बहुत शौक से स्कूल जाता था। उस जमाने में कच्ची सड़कें थी, जगह जगह धूल उड़ाती मिट्टी थी। जब कभी आंधी चलती तो एक दूसरे को पहचाना मुश्किल हो जाता था। एक रात बहुत तेज आंधी चली। मैं अम्मा की गोद में सर रख के आंखें बंद किए लेटा था। अम्मा ने कहा कि बेटा डरते नहीं, कुछ नहीं होता। मगर मैं फिर भी आंखें नहीं खोलता और ऐसे ही सो जाता। मुझे हर वक्त डर रहता कहीं मैं दूसरी आंख से भी अंधा ना हो जाऊं। और जैसे ही आंख खुलती तो हर चीज मट्टी मट्टी होती। मैं 8वीं जमात में हो गया था। क्लास में लड़के मुझ पर बातें करते कि तू तो साइकिल ठीक करने वाले का बेटा है ना, तेरा कुछ नहीं बन सकता, तू इसी तरह गरीब का गरीब ही रहेगा। मैं गुस्से से उनसे लड़ता पड़ता और फिर घर आके अब्बा जी को कहता कि आप कोई और काम क्यों नहीं करते, यह सारी जिंदगी साइकिल ठीक करते ही गुजार देनी है। अम्मा ने कहा कि क्या हो गया है, कैसी बातें करते हो, अल्लाह पाक का शुक्र अदा करो कि 2 वक्त का खाना मिल जाता है, जिंदगी गुजारने के लिए और क्या चाहिए। तो मैं कहता कि खाने पीने के अलावा भी बहुत कुछ चाहिए होता है। अब्बा अम्मा दोनों ही बहुत नरम तबीयत के मालिक थे। जो भी था, जैसा भी था, हर हाल में उन्हें खुशी देखा था। अब्बा ने कभी मुझे डांटा तक नहीं था। उस दिन भी जब मैंने कहा कि कुछ और काम कर लें, तो अब्बा मुस्कुराने लगे और मुझे पास बिठाकर कहने लगे, बरखुरदार, घर से अच्छे भले जाते हो, वापस आते हो तो मिजाज गर्म हो जाता है। मैंने कहा कि अब्बा, मैं क्या करूं, स्कूल में लड़के मेरा मजाक उड़ाते हैं कि तू भी सारी उम्र साइकिल ही ठीक करेगा, तूने पढ़कर कौन सा तीर मार लेना है, हमारी मान तो तू भी अब्बा की दुकान संभाल ले। इसी वजह से मुझे गुस्सा आता है और मैं उनसे बातचीत नहीं करता। मगर मैं जहाँ भी उनको नजर आ जाऊं, वो लड़के वहीं आ जाते हैं। अब्बा ने कहा कि बेटा, अल्लाह ताला ने जितना दिया है उस पर इंसान को शुक्र करना चाहिए, और अगर इंसान उस पर शुक्र ना करे जितना अल्लाह ताला ने उससे दिया है, फिर अल्लाह ताला उसकी नाशुक्री की वजह से उससे वो नेमत भी वापस ले लेता है। हम इंसानों के जितने गुनाह हैं, अल्लाह का शुक्र है उसने फिर भी हम पर रहमो करम किया हुआ है। हम बाकी लोगों से फिर भी बहुत अच्छी जिंदगी गुजार रहे हैं। इसलिए जितना उसने दिया है उसको शुक्र करो, तो अल्लाह ताला उसमें और बरकत अता फरमाता है। इसलिए तुम किसी की बातों पर इस तरह गुस्सा ना किया करो। अल्लाह ताला का शुक्र अदा किया करो कि उसने हमें हलाल रिस्क दिया है, हमें इस लायक बनाया है कि हम हलाल कमा सकें। अब वो लड़के जब तुम्हें कोई बात करें
تو اسے نظر انداز کرو اور صبر کرو، اللہ تعالیٰ ایک دن تمہیں بہت نوازے گا۔ میں ابا کی باتیں بہت غور سے سن رہا تھا۔ اب میں اسکول جاتا تو کسی کی بات پر توجہ نہ دیتا۔ ایک دن کلاس کے لڑکے اونچی آواز میں مجھے پنکچر لگانے والے کا بیٹا کہہ رہے تھے تو مجھ سے برداشت نہیں ہوا۔ میں انہیں مارنے کے لیے آگے بڑھا جب ایک دم مجھے ابا کی باتیں یاد آ گئیں اور میں مسکرانے لگا تو وہ حیران ہوئے کہ اسے کیا ہوا ہے، ہم نے تو اتنی باتیں سنائیں اور یہ مسکرا رہا ہے۔ میں نے کہا کہ ہاں، میں سائیکل ٹھیک کرنے والے کا ہی بیٹا ہوں۔ ہاں، میرا باپ سائیکلوں کو پنچر لگاتا ہے، مگر مجھے اس بات پر فخر ہے کہ میرا باپ مجھے حلال کما کر کھلاتا ہے، اور مجھے اس بات پر بھی فخر ہے کہ میں ایک سائیکل ٹھیک کرنے والے کا بیٹا ہوں۔ تب میرے استاد بھی کلاس میں آ گئے اور انہوں نے میری ساری باتیں سن لی اور سب میرے لیے تالیاں بجا رہے تھے۔ میرے استاد نے کہا کہ مجھے خوشی ہوئی کہ تم جیسے بچے پڑھائی کے ساتھ ساتھ اتنا اچھا سوچتے ہیں۔ تمہارے ماں باپ یقیناً بہت اچھے ہوں گے، اور وہ لڑکے جو مجھے باتیں سناتے تھے، مجھے تنگ کرتے تھے، انہوں نے بھی مجھ سے معافی مانگی اور میں نے سب کو معاف کر دیا۔ میں گھر آیا اور میں بہت خوش تھا اور ابا کو سب کچھ بتانا چاہتا تھا، مگر وہ کہیں گئے ہوئے تھے، اور جب میں نے ابا کو آتے دیکھا تو بھاگ کر ان سے لپٹ گیا۔ ابا نے کہا کہ کیا ہوا ہے، آج تو میرا بیٹا بہت خوش ہے۔ تو میں نے ابا کو بتایا کہ آپ نے جو مجھے سکھایا میں نے اس پر عمل کیا اور اسکول میں سب ٹھیک ہو گیا۔ ابا نے مجھے گلے لگایا اور 5 روپے بھی دیے۔ تب ہمارے بچپن میں یہ 5 روپے بہت ہوا کرتے تھے۔ تب میں نے میٹرک کا امتحان دیا تھا اور رزلٹ کا انتظار کر رہا تھا۔ کچھ دنوں سے ابا کی طبیعت ٹھیک نہیں تھی۔ اماں ابا کی دوائی لینے انہیں دوسرے گاؤں لے گئی تھی، مگر واپسی پر ان کا ایکسیڈنٹ ہو گیا اور وہ کبھی واپس نہیں آئے۔ میں اس دنیا میں اکیلا رہ گیا تھا۔ مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ میں اب کیا کروں گا، کیسے تنہا رہوں گا۔ میرے والدین مجھے اچانک کیسے چھوڑ گئے تھے۔ میں سارے گھر کو دیکھتا رہتا۔ اماں ابا کے بنا گھر گھر نہیں لگتا تھا۔ زندگی بے معنی، بے مقصد لگنے لگی تھی۔ اماں ابا کے بنا رہنا سوچ بھی نہیں سکتا تھا میں۔ جی چاہتا تھا کہ خود کو بھی کچھ کر لوں اور ان کے پاس چلا جاؤں۔ زندگی کیوں اتنا امتحان لیتی ہے؟ کیوں ہمارے پیارے ایسے چلے جاتے ہیں؟ اب میں کیا کروں گا؟ اب میرا کوئی نہیں جس کے کندھے پر سر رکھ کر میں رو سکوں۔ اس دن تیز آندھی آئی اور میں ڈر کر کمرے میں چھپا بیٹھا رہا، بچوں کی طرح روتا رہا۔ ماں باپ کے بغیر زندگی کچھ بھی نہیں ہوتی، یہ بات ان کے جانے کے بعد پتہ چلتی ہے۔ محلے والے 1 ماہ تک میرا خیال رکھتے رہے، پھر سب نے ہاتھ اٹھا لیے۔ ایک دن محلے کے کچھ بزرگ آئے، انہوں نے کہا کہ اس طرح نہ بیٹھو، تمہارے اس طرح رونے سے جانے والے تو واپس نہیں آ سکتے، ہماری مانو تو تم اپنی پڑھائی شروع کرو اور آگے بڑھو۔ میں اب مزدوری کرتا اور شام کو پڑھتا۔ وہ جیسے تیسے کر کے پرائیویٹ ایف اے کر لیا اور جو کچھ جمع پونجی تھی سب اپنی پڑھائی پر لگا دی۔ اب اس محلے میں دل نہیں لگتا تھا، میں وہاں سے نکل جانا چاہتا تھا، دل بہت بیزار ہو گیا تھا۔ میرے ابا کے ایک دوست تھے جو دوسرے گاؤں میں رہتے تھے، انہوں نے کہا کہ اگر تم یہاں نہیں رہنا چاہتے ہو تو گھر بیچ کر میرے ساتھ چلو، کب تک یوں اکیلے رہو گے؟ میں ان کو انکار نہیں کر سکا اور اپنے ایک کمرے کا گھر بیچ کر ان کے ساتھ چلا گیا اور ان کے ساتھ ہی رہنے لگا۔ ابا کے دوست ایک اچھے انسان تھے، وہ نہ ہوتے تو میں کیا کرتا، کہاں جاتا؟ اللہ نے ابا کے دوست کو میرے لیے وسیلہ بنایا۔ ابا کے دوست کا نام رحیم انکل تھا، وہ ایک اسکول ٹیچر تھے، بہت اچھے انسان تھے، غریب بچوں کو مفت تعلیم دیا کرتے تھے، ان کا گھر بھی اچھا تھا۔ مجھے ان کے ساتھ رہتے کافی دن ہو گئے تھے، میں ابھی تک اپنے والدین کی موت کے صدمے میں تھا، کچھ کرنے کو، کہیں آنے جانے کو دل ہی نہیں چاہتا تھا۔ رشتے دار تو شروع ہی سے ہم سے دور تھے، ہماری غریبی کی وجہ سے ابا کے سکے بھائی ابا کو کبھی ملنے یا حال چال پوچھنے تک نہیں آتے تھے، اسی وجہ سے ابا نے بھی ان سے دوری اختیار کر لی تھی اور اپنی ایک چھوٹی سی دنیا بسا لی تھی۔ وقت ایسے ہی گزرتا گیا۔ ایک دن جب میں نے ابا کے دوست سے کہا کہ مجھے اب اپنے لیے کہیں ایک اور چھوٹا سا گھر دیکھ لینا چاہیے، میں کب تک آپ کے سہارے جیوں گا،
तो वो बोले, कहीं और जाके रहने की जरूरत ही क्या है, तुम हमारे साथ रहो। उन्होंने मुझे अपने घर के फर्द की तरह समझाया, कभी कुछ नहीं पूछा, बेटे कहाँ हो या फिर कोई काम क्यों नहीं करते। अंकल रहीम की बेटी थी इकरा, मैंने जब उसे देखा था बस उसी के बारे में सोचने लगा था। वो रोज मुझे खाना देने आती थी। आज काफी देर हो चुकी थी और वो अभी तक खाना लेकर नहीं आई थी और मैं बेचैनी से उसका इंतजार करने लगा ताकि उससे अपने दिल की बात कह सकूं और ये भी जान सकूं कि वो भी मुझे पसंद करती है या नहीं। एक दिन अंकल रहीम की बेटी खाना देने के लिए आई। मैं अपनी ही सोचों में गुम था जब उसने कहा कि खाना खा लीजिए। मैंने उसकी तरफ बिना देखे ही कह दिया कि मुझे भूख नहीं है, आप खाना वापस ले जाएं। मैं दिल ही दिल में उसे पसंद करने लगा था और एक दिन बहुत कोशिश करके मैंने उससे कहा कि मैं तुमसे शादी करना चाहता हूँ। तो वो मुझसे भड़क उठी और बोली, मैं किसी और को पसंद करती हूँ। अब्बा ने आप जैसे इंसान पर एतबार करके बहुत बड़ी गलती की। अब वक्त कहाँ रह गया है किसी अनजान को घर लाने का, और तुमने ये कैसे सोच लिया कि मैं तुम जैसे गरीब और बेरोजगार जिसके पास रहने के लिए अपना घर तक नहीं है, जो खुद दूसरों के दर पर पड़ा है, मैं उससे शादी करूंगी। तुम्हारी औकात ही क्या है। अपनी इतनी तौहीन मुझसे बर्दाश्त नहीं हुई और मैंने उनका घर छोड़ दिया और वह इलाका छोड़कर कहीं और आ गया। अब मुझे उस इलाके में रहने को मकान चाहिए था। जब एक दुकानदार से पता चला कि इस मोहल्ले में एक बेवा औरत और उसकी बेटी रहते हैं, उनके पास एक मकान है जो किराए पर देना चाहती हैं, मैं वहां चला गया। जो अपना घर बेचा था उसके थोड़े बहुत पैसे बचे थे, वो उनको एडवांस दिए और रहने लगा। रोज घर से निकल जाता और काम तलाश करता, मगर कहीं कोई काम नहीं मिलता था। एक दिन किसी ने बताया कि एक दुकान पे लड़के की जरूरत है, मगर जब नसीब में ही धक्के हों तो इंसान क्या कर सकता है। मैं वहां पहुंचा तो उन्होंने मुझसे पहले ही किसी और को रख लिया था और मैं मायूस वापस लौट आया था। अब तो भूख की वजह से तबीयत भी खराब रहने लगी थी। जैसे ही सीढ़ियां चढ़ने लगा उसी वक्त मेरा सर चकराया और मैं गिर गया। जब होश आया तो एक कमरे में बिस्तर पर पड़ा था जहाँ रहता था। उस घर की मालकिन कहने लगी कि बेटा क्या हुआ था, तुम गिर गए, कहीं नशा तो शुरू नहीं कर दिया। मैंने कहा कि माँ जी ऐसी बात नहीं है, बस 2 दिन से कुछ खाया नहीं था और ना ही कोई काम मिल रहा है, बस इसी वजह से चक्कर आ गए। उन्होंने ये बात सुनी तो मेरे लिए खाना लेने चली गई। मैं बहुत शर्मिंदा था कि कैसे किसी पर बोझ बन गया हूँ। यहाँ रहते हुए इतने माह हो गए, किराया भी बढ़ता ही जा रहा था, वो भी इतने माह से नहीं दे सका था। पता नहीं शायद मेरी किस्मत में अभी तक ठोकरें खाना ही लिखा था। अब रोज खाना मिलने लगा, हालांकि उनका अपना गुजर बसर बहुत मुश्किल से हो रहा था। रोज एक उम्मीद लेकर जाता पर कहीं काम नहीं मिल रहा था। मैं जब से यहाँ आया था रोज गली से गुजरकर नौकरी की तलाश में निकल पड़ता था। जब रास्ते से गुजरने लगा तो एक रोज फकीरनी को बैठे हुए देखा। वो रोज मुझे आवाज देती और कहती कि बहुत परेशान हो, सुनो अब तुम्हारी परेशानी दूर होने वाली है। मैंने उसकी बात को अनसुना कर दिया और वहां से घर आ गया। और एक दिन जब पिछले रास्ते से गुजरने लगा तो वहां बैठी अंधी फकीरनी ने मुझे आवाज लगाकर कहा कि तुम क्यों इतना परेशान होते हो, जबकि दौलत तो खुद तुम्हारे पीछे भाग रही है। मैं हैरान रह गया और उस फकीरनी की बात झूठ समझकर आगे जाने लगा। तो वो बोली कि तुम भी तो मेरी तरह एक आंख से अंधे हो। उसकी बात पर मैं पत्थर का हो गया क्योंकि ये बात किसी को मालूम नहीं थी। मैं फौरन उस फकीरनी के पास गया और उसके कदमों में बैठ के रोने लगा। तब वो बोली कि तुम मुझसे निकाह कर लो, फिर तुम्हारी दुनिया बदल जाएगी। पहले मुझे उसकी बात बहुत बुरी लगी, फिर मैंने सोचा कि छुप के निकाह कर लेता हूँ। अगर दौलत ना मिली तो तलाक दे दूंगा। मैंने उसी वक्त उससे निकाह किया और उसे घर ले आया और फिर उस अंधी फकीरनी को कबाड़ वाले कमरे में बिठाकर खुद अपने कमरे में चला गया। कुछ ही देर बाद वापस कबाड़ वाले कमरे में गया तो ये देखकर मेरे पैरों तले से जमीन निकल गई, क्योंकि फकीरनी की जगह एक खूबसूरत लड़की बैठी हुई थी।
میں نے پوچھا کہ تم کون ہو اور یہاں کیسے آئی ہو؟ اندھی فقیرنی کہاں گئی؟ اس نے کہا کہ وہ میں ہی ہوں، مگر وہ تو ایک خوبصورت لڑکی تھی، بالکل پریوں جیسی، شاید پری ہی تھی۔ مجھے کچھ سمجھ نہیں آیا اور میں بے ہوش ہو گیا۔ جب ہوش آیا تو میں ایک عالی شان بنگلے میں ایک خوبصورت بیڈ پر تھا۔ میں نے خود کو چٹکی کاٹی کہ میں کہیں خواب تو نہیں دیکھ رہا، مگر جب وہی فقیرنی میرے پاس آئی تو میں ایک دم اچھل کے بیڈ کے دوسرے کنارے میں جا گرا۔ اس نے کہا کہ ڈرو نہیں، میں تمہاری خیر خواہ ہوں، تم نے مجھ پر اتنا بڑا احسان کیا ہے اور اب یہ محل، یہ نوکر، یہ دولت، یہ سب تمہاری ہے، کوئی تم سے چھین نہیں سکتا۔ میں ابھی بھی یہی سوچ رہا تھا کہ میں نیند میں ہوں، جب آنکھیں کھلیں گی تو وہی فقیرنی کے سامنے ہوں گا، مگر خواب ٹوٹ کیوں نہیں رہا؟ میں نیند سے اٹھ کیوں نہیں پا رہا ہوں؟ میں خود سے باتیں کر رہا تھا جب اس پری نے کہا کہ یہ سب سچ ہے، یہ خواب نہیں ہے بلکہ حقیقت ہے، میں تمہارے سامنے ہوں۔ میں سامنے پڑی ٹیبل سے پانی اٹھا کر پینے لگا اور کچھ اپنے چہرے پر چھڑکا۔ میں نے اس سے پوچھا کہ تم تو فقیرنی تھی، پھر یہ خوبصورت لڑکی کیسے بن گئی؟ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ تو اس نے کہا کہ یہ بہت لمبی کہانی ہے۔ پھر اس لڑکی نے، جو اصل میں ایک پری تھی، اس نے بتایا کہ میں ایک جگہ سے گزر رہی تھی، وہاں ایک عورت بہت تکلیف میں تھی، سب اس کے پاس سے گزر رہے تھے مگر کوئی بھی اس کی مدد نہیں کر رہا تھا، وہ چیخو پکار رہی تھی، اس کے اوپر بڑی سی چادر تھی۔ میں نے جیسے ہی جا کر اس کی مدد کی تو اس نے مجھے دھکا دے دیا اور میں گہری کھائی میں گر گئی۔ وہ کوئی عورت نہیں بلکہ ایک آدمی تھا جو عورت کا روپ لیے ہوئے تھا۔ وہ ایک جادوگر تھا جس نے پہلے بھی مجھ پر کئی بار جادو سے وار کیے۔ مجھے سمجھ آ گئی تھی کہ لوگ اس کی مدد کیوں نہیں کر رہے تھے، کیونکہ وہ میرے علاوہ کسی کو نظر نہیں آ رہا تھا۔ میرے بابا نے کئی بار سمجھایا تھا کہ سنبھل کے رہنا، انسانوں کے درمیان انسان بن کر رہنا اتنا آسان نہیں ہوتا۔ اس نے وہی چادر مجھ پر ڈال دی اور میں قید ہو گئی۔ میں بری طرح پھنس چکی تھی۔ وہ چاہتا تھا کہ میں اس سے شادی کروں، کیونکہ وہ مجھ سے شادی ہوتے ہی وہ ایک طاقتور جادوگر بن سکتا تھا۔ پھر اس نے مجھے قید کر کے مجھ سے غلط کام کروانے چاہے، مگر میں وہ کام کرنے سے انکار کرتی رہی تو وہ اپنے جادو سے مجھے مزید تکلیف دیتا رہا اور مجھے مجبوراً اس کی بات ماننی پڑی۔ پھر ایک دن اس نے مجھے کہا کہ وہ دنیا کا طاقتور جادوگر بننا چاہتا ہے اور اسے چاند کی پہلی تاریخ کو پیدا ہونے والا بچہ چاہیے، مگر میں نے ایسا کرنے سے انکار کر دیا اور اس نے مجھے جلانا شروع کر دیا۔ اس جادوگر کی طاقت اس کے لمبے بالوں میں تھی، اگر اس کو کاٹ دیا جاتا تو وہ ہمیشہ کے لیے مر سکتا تھا۔ مجھ سے مزید تکلیف برداشت نہیں ہو رہی تھی۔ میں نے اسے کہا کہ ٹھیک ہے، میں ایسا کروں گی، مگر میری ایک شرط ہے، وہ یہ کہ اندر موجود تہہ خانے کو میں دیکھنا چاہتی ہوں، پھر یہ کام کروں گی۔ اس نے کہا کہ ٹھیک ہے اور مجھے پرانے کنویں کے اندر لے کر آیا۔ تب میرا شک یقین میں بدل گیا، کیونکہ وہاں پہلے سے بہت سے بچے موجود تھے۔ مجھ سے ان کا رونا نہیں دیکھا جا رہا تھا اور میں کسی کی مدد کے انتظار میں تھی تاکہ جادوگر جن کے بال کاٹ سکوں۔ میں نے اس سے کہا کہ بچوں کو آزاد کر دو۔ اس نے کہا کہ میں ایک شرط پر تمہاری بات مانوں گا، اگر ایک شرط تم میری مانو، تم وہی کرو جو میں چاہتا ہوں اور مجھ سے شادی کر لو، میں تمہیں آزادی بھی دوں گا اور تمہیں تمہاری سلطنت میں واپس بھی جانے دوں گا۔ میں جانتی تھی کہ وہ مجھ پر وار کر رہا ہے تاکہ میں ہمیشہ کے لیے اس کے قابو میں آ جاؤں، اور اس کے قابو میں آنے سے وہ انسانوں کے ساتھ بہت کچھ غلط کر سکتا تھا۔ میں سوچ میں پڑ گئی۔ اس نے کہا کہ سوچ لو، تمہارے پاس دو راستے ہیں، یا تو ساری عمر اس قید خانے میں میری غلام بن کر میرا حکم ماننا ہوگا، یا پھر مجھ سے شادی کر کے آزادی سے رہو گی۔ میرے پاس 3 دن تھے اور اس سے پہلے کہ مجھے جادوگر جن سے ہمیشہ کے لیے نجات چاہیے تھی اور اغوا شدہ بچوں کو ان کی جگہ پر بھی پہنچانا تھا، میں کچھ بھی نہیں کر پا رہی تھی اور نہ ہی میرے پیچھے کوئی آیا تھا۔ 3 دن ہو گئے تھے جب شام کو جادوگر جن آیا اور اس نے کہا کہ آج آخری دن ہے، تم نے کیا سوچا ہے؟ میں مسکراتی ہوئی اس کے پاس گئی اور اس کو اپنی باتوں میں الجھانے لگی۔ تبھی میں نے اچانک نہایت چالاکی سے اس کے لمبے بال کاٹ کر جلدی آگ میں پھینک دیے۔ یہ سب میں نے اتنی جلدی میں کیا کہ اسے پتہ ہی نہیں چلا
और फिर अचानक वो धाड़ने लगा। उसकी धाड़ से मैं दूर जा गिरी और उसके मुंह से आग निकलने लगी और देखते ही देखते आग फैल गई और वो मरता जा रहा था, लेकिन साथ ही कुछ पड़ने लगा। उसको आग लग चुकी थी। उसने कहा कि मेरे साथ ऐसा करके तुम भी किसी काबिल नहीं रहोगी। जब उसने मंत्र पढ़ते हुए कहा उस परी को एक बूढ़ी और अंधी फकीरनी की शक्ल में बदल दिया जाए, उसका कोई इलाज न ढूंढ पाए, ये रोती रह जाए और इस पर कोई रहम ना खाए। ये कहते हुए वो जादूगर जलकर भस्म हो गया और मैं आहिस्ता आहिस्ता एक फकीरनी की शक्ल अख्तियार कर गई। मैं अपनों को आवाजें देने लगी। मुझे कुछ नजर नहीं आ रहा था क्योंकि मैं अंधी हो चुकी थी। कई साल मैं इंसानों की बस्ती में भीख मांगती रही। जब एक परी परिस्तान से मुझे ढूंढते हुए वहां आ पहुंची, उसको सारी बात बताई तो वो मुझे अपने साथ परिस्तान लेकर गई। उसने कहा कि इसका जरूर कोई तोड़ होगा, तुम चलो मेरे साथ। मैं भी जब परिस्तान पहुंची तो मुझे आगे जाने की इजाजत ना मिली। मैं वापस आ गई। फिर एक दिन मुझे एक परी दोस्त ने आकर कहा कि तुम्हारा इलाज एक तरीके से हो सकता है। वो ये कि तुम इंसानी दुनिया में जाकर रहो, वहां एक ऐसे आदमी से शादी करो जो अम्माओं की रात को पैदा हुआ होगा। वो एक आंख से अंधा भी होगा। मैंने कहा कि वो भला क्यों मुझ जैसी अंधी से निकाह करेगा। पता चला कि मेरी वजह से तुम्हारे दिन बदलेंगे। तुम्हें मेरी मदद की जरूरत है और मुझे तुम्हारी मदद की। मैं जैसे ही ढूंढती हुई तुम्हारे घर पहुंची तो पता चला कि तुम घर छोड़कर जा चुके हो। मैं फिर तुम्हारा पीछा करती रही और फिर मैंने तुम्हें ढूंढ ही लिया और तुमने मुझसे निकाह कर लिया, जिससे मैं जादू की जंजीरों से आजाद हो गई हूँ। ये दौलत जो तुम देख रहे हो ये सदा तुम्हारे पास ही रहेगी। तुम एक अच्छे इंसान हो, इस दौलत को अच्छी जगह इस्तेमाल करना। वो परी इतना बताकर जा चुकी थी और मुझे लग रहा था कि मैं अभी भी ख्वाब देख रहा हूँ, पर यह हकीकत थी। कुछ दिन बाद अब्बा के दोस्त जिनके पास मैं रहता था, वो और उनकी बेटी मुझसे मिलने आए। मेरा घर शानो शौकत देखकर कहने लगे, हमाद बेटा, क्या तुम्हारी लॉटरी निकल आई है? मैंने कहा कि अंकल, कुछ ऐसा ही समझ लें। उनकी बेटी भी साथ आई थी। कहने लगी कि मुझे माफ कर दो, मैं तुमसे शादी करने के लिए तैयार हूँ। जबकि मैं जानता था कि वो जिस लड़के को पसंद करती थी उसने शादी करने से इनकार कर दिया था। उसे आज भी मुझसे मोहब्बत नहीं थी, सिर्फ मेरी दौलत की खातिर मुझसे शादी करना चाह रही थी। ये दौलत भी बड़ी अजीब सी चीज है। इंसान में छुपे ऐबों को ये दौलत छुपा जाती है, लेकिन मैं अब उससे शादी नहीं करना चाहता था। मैंने माजरत कर ली और फैसला कर लिया कि मुझे किससे शादी करनी है। कुछ ही दिनों बाद मैंने बेवा किराएदार औरत की बेटी से शादी कर ली, क्योंकि उन लोगों के मुझ पर बहुत एहसानात थे। वो लड़की जिसका नाम नादिया था मुझे पसंद करती थी। मैं जब से यहाँ आया था उसने हमेशा मेरा साथ दिया था। अब जब उन लोगों को मेरी जरूरत थी तो मैं कैसे छोड़ देता। उसकी माँ भी हमारे साथ रहने लगी। हमें खुशगवार जिंदगी गुजार रहे हैं। मैंने एक कॉटन फैक्ट्री बना ली है जिसमें मैं गरीब वर्करों को बाकियों की निस्बत ज्यादा तनख्वाह देता हूँ। उनकी हर जरूरत का ख्याल रखा जाता है। वो लोग मुझे दुआएं देते हैं। ये सब एक नेक दिल परी की वजह से था, जिसका मैं सारी जिंदगी शुक्रगुजार रहूंगा।